नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कामयाबी की इब्तिदा। हज के दिनों में मक्का में दूर दूर से लोग हज करने आते थे। ये हज इस्लामी तरीके से नहीं होता था, बल्कि इसमें कुफ्रिया और शिरकिया बातें शामिल की गई थीं। इन दिनों यहाँ मेले भी लगते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देने के लिए इन मेलों में जाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचकर लोगों से फरमाते थे, क्या कोई शख्स अपनी कौम की हमायत मुझे पेश कर सकता है, क्योंकि कुरैश के लोग मुझे अपने रब का पैगाम पहुँचाने से रोक रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना के मैदान में तशरीफ़ ले जाते, लोगों के ठिकाने पर जाने और इनसे फरमाते ठुकराने लोगों के ठिकाने पर जाते और इनसे फरमाते, लोगों, अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि सिर्फ उसी की इबादत करो और किसी को इसका शरीक ना ठहराओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए अबू लहब भी वहाँ तक पहुँच जाता और इन लोगों से बुलंद आवाज़ में कहता, लोगों, ये शख्स चाहता है तुम अपने बाप दादा का दीन छोड़ दो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुल हज्जाज के मेले में तशरीफ़ ले जाते और लोगों से फरमाते, लोगों, ला इलाहा इल्लल्लाह कह कर भलाई को हासिल करो। अबू लहब यहाँ भी आ जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारते हुए कहता, लोगों, इस शख्स की बात हरगिज़ न सुनो, ये झूठा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला कंधा और कबीला कल्ब के कुछ ख़ानदानों के पास गए। इन लोगों को बनु अब्दुल्लाह कहा जाता था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, लोगों, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो, फलाह पा जाओगे। उन्होंने भी इस्लाम की दावत कबूल करने से इनकार कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हनैफिया और बनु आमिर के लोगों के पास भी गए। इनमें से एक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुनकर कहा, अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी कबूल कर लें, फिर अल्लाह ताला आपको आपके मुखालफों पर फतह अता फरमा दे, तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ये सरदारी और हुकूमत हमारे हाथों में आ जाएगी? यानी उन्होंने ये शर्त रखी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हुक्मरानी इनकी होगी। जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सरदारी और हुकूमत अल्लाह के हाथ में है, वो जिसे चाहता है सौंप देता है। इसके बाद इस शख्स ने कहा, तो क्या हम आपको हमायत में अरबों से लड़ाएं? अरबों के नेज़ों से अपने सीने छलनी करा लें और फिर जब आप कामयाब हो जाएं तो सरदारी और हुकूमत दूसरों को मिले? नहीं, हमें आपकी ऐसी हुकूमत और सरदारी की कोई ज़रूरत नहीं। इस तरह इन लोगों ने भी साफ इनकार कर दिया। बनु आमिर के ये लोग फिर अपने वतन लौट के वहाँ इनका एक बहुत बूढ़ा शख्स था। बूढ़ा होने की वजह से वो इस कदर कमज़ोर हो चुका था कि इनके साथ हज के लिए नहीं जा सका था। जब इसने इन लोगों से हज और मेले के हालात पूछे तो उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का भी जिक्र किया और अपना जवाब भी इसे बताया। बूढ़ा शख्स से सुनते ही सर पकड़ कर बैठ गया और अफसोस भरे लहजे में बोला, ए बनी आमिर, तुमसे बहुत बड़ी गलती हुई। क्या तुम्हारी इस गलती का कोई इलाज हो सकता है? कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, इस्माईल अलैहिस्सलाम की कौम में से जो शख्स नबूवत का दावा कर रहा है झूठा नहीं हो सकता, वो बिल्कुल सच्चा है। ये और बात है कि इसकी सच्चाई तुम्हारी अकल में ना आ सके। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु अब्बास, बनु सलीम, बनु गस्सान, बनु महराब, बनु फजारा, बनु नुज़ैर, बनु उमैरा और बनु अज़रा समेत कई कबीलों से भी मिले। इन सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और भी बुरे जवाबात दिए। वो कहते, आपका घराना और आपका ख़ानदान आपको ज़्यादा चाहता है,
چاہتا ہے، اسی لیے انہوں نے آپ کی پیروی نہیں کی۔ عرب قبیلوں میں سب سے زیادہ تکلیف یمامہ کے بنو حنیفہ سے پہنچی۔ مسلمہ کذاب بھی اسی بدبخت قوم سے تھا، بدبخت قوم کا تھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور اسی طرح بنو ثقیف کے قبیلے نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت برا جواب دیا۔ ان تمام تر ناکامیوں کے بعد آخرکار اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو پھیلانے، اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اکرام کرنے، اپنے وعدہ پورا کرنے کا ارادہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے دنوں میں گھر سے نکلے۔ وہ رجب کا مہینہ تھا۔ عرب حج سے پہلے مختلف رسموں اور میلوں میں شریک ہونے کے لیے مکہ پہنچا کرتے تھے، چنانچہ اس سال بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف قبیلوں سے ملنے کے لیے نکلے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عقبہ کے مقام پر پہنچے۔ عقبہ ایک گھاٹی کا نام ہے جس جگہ شیطانوں کو کنکروں ماری جاتی ہے۔ یہ گھاٹی ادا کے مقام پر ہے۔ مکہ سے منہ کی طرف جائیں تو یہ مقام بائیں ہاتھ پر آتا ہے۔ اب اسی جگہ ایک مسجد ہے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات مدینے کے قبیلہ خزرج کی ایک جماعت سے ہوئی۔ اوس اور خزرج مدینہ منورہ کے مشہور قبیلے تھے۔ یہ اسلام سے پہلے ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے۔ یہ بھی دوسرے عربوں کی طرح حج کیا کرتے تھے۔ یہ حضرات تعداد میں کل 6 تھے۔ ایک روایت کے مطابق ان کی تعداد 8 تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا تو ان کے قریب تشریف لے گئے۔ ان سے فرمایا، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ وہ بولے، ضرور کہیے۔ فرمایا، بہتر ہوگا کہ آپ لوگ بیٹھ جائیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بیٹھ گئے۔ ان لوگوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا تو وہاں سچائی ہی سچائی اور بھلائی ہی بھلائی نظر آئی۔ ایسے میں حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں آپ لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں۔ یہ سنتے ہی انہوں نے کہا، اللہ کی قسم، آپ کے بارے میں ہمیں معلوم ہے یہودی ایک نبی کی خبر ہمیں دیتے رہے ہیں اور ہمیں اس سے ڈراتے رہے ہیں، یعنی وہ کہتے رہے ہیں کہ ایک نبی ظاہر ہونے والا ہے، آپ ضرور وہی ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سے پہلے وہ آپ کی پیروی اختیار کر لیں۔ اصل میں بات یہ تھی کہ جب بھی یہودیوں اور مدینے کے لوگوں میں کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا تو یہودی ان سے کہا کرتے تھے، بہت جلد ایک نبی کا ظہور ہونے والا ہے، ان کا زمانہ نزدیک آ چکا ہے، ہم اس نبی کی پیروی کریں گے اور ان کے جھنڈے تلے اس طرح تمہارا قتل عام کریں گے جیسے قوم عاد اور قوم ارم کا ہوا تھا۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ ہم تمہیں نیست و نابود کر دیں گے۔ اسی بنیاد پر مدینے کے لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کے بارے میں معلوم تھا، اور اسی بنیاد پر انہوں نے فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور مسلمان ہو گئے۔ پے در پے ناکامیوں کے بعد یہ بہت زبردست کامیابی تھی، اور پھر یہ کامیابی تاریخی اعتبار سے بھی بہت بڑی ثابت ہوئی۔ اس بیعت نے تاریخ کے دھارے کو موڑ کر رکھ دیا، گویا اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے ایک زبردست خیر کا ارادہ فرمایا تھا۔ اسلام قبول کرتے ہی انہوں نے عرض کیا، ہم اپنی قوم اوس اور خزرج کو اس حالت میں چھوڑ کر آئے ہیں کہ ان کے درمیان زبردست جنگ جاری ہے، اس لیے اگر اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے ان سب کو ایک کر دے تو یہ بہت ہی اچھی بات ہوگی۔ اوس اور خزرج 2 سگے بھائیوں کے اولاد تھے، پھر ان میں دشمنی ہو گئی۔ لڑائیوں نے اس قدر طول کھینچا کہ 120 سال تک وہ نسل در نسل لڑتے رہے، قتل پر قتل ہوئے۔ اس وقت انہوں نے اپنی دشمنی کی طرف اشارہ کیا تھا، لہٰذا انہوں نے کہا، ہم اوس اور اپنے قبیلے کے دوسرے لوگوں کو بھی اسلام کی دعوت دیں گے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے نام پر انہیں ایک کر دے۔ اگر آپ کی وجہ سے وہ ایک ہو گئے، ان کا کلمہ ایک ہو گیا، تو پھر آپ سے زیادہ قابل عزت اور عزیز کون ہوگا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات کو پسند فرمایا۔ پھر یہ حضرات حج کے بعد مدینہ منورہ پہنچے۔
آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔